रमज़ान पाकिस्तान की खसूसी सहरी नशरियात आप PTV लाहौर सेंटर से बराह रास्त देख रहे हैं सुंदस जमील और यासिर कुरैशी के साथ। और अब वक्त हो चुका है हरफ़ो हिकमत के सेगमेंट का, जिसमें आपकी मुलाकात हरफ़ो हिकमत के सेगमेंट के मेहमान से नहीं बल्कि हमारे होस्ट से होती है, मेज़बान से होती है। जी हाँ ख़वातीन हज़रात, ये वो सेगमेंट है कि जिसमें हमारा कोरम कंप्लीट हो जाता है, पूरा हो जाता है। हमारे साथ मौजूद हैं हमारी ट्रांसमिशन के नूर मोहम्मद जलाल साहब, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। और हमारे साथ मौजूद हैं हरदिल अजीज़, हमारे प्यारे दरवेश सूफ़ी जनाब साहिबजादा मोहम्मद आसिम महारवी चिश्ती साहब। माशाअल्लाह, अल्लाह ताला इनको जज़ा दे, इनकी बातें सुनकर इनकी रहनुमाई लेकर बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है। सर अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। जी सर, जलाल साहब से आगाज़ करते हुए। जी बहुत शुक्रिया। आप हमेशा मुझे बोलने का मौका देते हैं और मैं समझता हूँ कि शायद मेरी बहुत सारी अल्लाह के करम से जो कोई नेकी है तो उसमें एक ये भी है कि आप लोग मुझे बोलने का मौका सर देते हम सुनना चाहते हैं और मैं सुनाता हूँ। जी नहीं, जी। अच्छा, ये मैं 1900 शायद 81 की बात है, मैं मदीना मुनव्वरा में मुकीम था उस वक्त। ठीक। और हम लोग कुछ 2-3 दोस्त मिलके जुमे के दिन 1-2 जगहों पे जाया करते थे। एक वहाँ पे सही रिबात थी, ये रिबात पीर शेख जमात अली शाह साहब। अच्छा, रिबात जो है ना, वहाँ पे मेहमान खाने होते हैं जो उस वक़्त के हिंदुस्तान या दुनिया के मुख्तलिफ़ मुल्कों से, जो अब पाकिस्तान है वो भी, लोग अपनी पूंजी वहाँ पे भेज के वहाँ पे मेहमान खाने तामीर करवा देते थे, जहाँ पे मेहमान अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुफ्त रहते थे, तो उसे रिबात कहते हैं। ठीक। तो एक रिबात में हम लोग जाते थे, वहाँ पे एक दुर्वेश मुकीम थे, ये यमन के रहने वाले थे और कोई 80-85 के पेटे में होंगे। तो जब मैं वहाँ पे पहुँचा तो मुझे पता चला कि ये पिछले कोई 15-20 साल से यहीं पे मुकीम है। अच्छा, हम उनको देखने के लिए, उनको मिलने के लिए जाते थे, इसलिए कि उन्हें शायद कैंसर था और कोई और भी ऐसी बीमारी थी जिसकी वजह से उनकी ये साइड आहिस्ता आहिस्ता भस्म हो रही थी। सही। अच्छा, आखिरी वक्त तक जब उनकी ज़बान चलती रही तो वो हर आने वाले जो इयादत के लिए आता था उसके दुआएं देते थे और कहते थे कि मैं तेरे लिए दुआ करता हूँ कि अल्लाह तुझे किसी इम्तिहान में न डाले और तेरे आने की बरकत की वजह से अल्लाह मुझे शिफा याब करे। सुभान अल्लाह। ये दुआ वो हर बंदे को देते थे। एक वक्त आया कि उनकी ज़ुबान बंद हो गई, फिर वो बोलने से माजूर हो गए, लेकिन जब पास जाके बैठे तो उनकी ये जो ज़ुबान है, ये अल्लाह अल्लाह अल्लाह, ये महसूस होता था ये कर रहे हैं। और फिर 10-15 मिनट गुजरते थे तो वो कहते थे इसका मतलब है कि हरम में चले जाओ, ज़ाहिर है मदीना मुनव्वरा। ठीक। अच्छा, ये इयादत का ये जो सारा सिलसिला था, ये मैंने वहाँ जाके अलग तरीके से देखा, क्योंकि मेरे यहाँ ये होता था कि जब कोई बीमार बंदा हो जाता है तो बीमार की परेशानी तो अलग है, लेकिन असल परेशानी वो शुरू होती है जब 30-40-50 लोग 2-4 गाँव से आ जाते हैं और कहते हैं हम तीमारदारी के लिए आए हैं और इयादत के लिए आए हैं। ये रवाज तो बहुत अच्छा है, ये रस्म बहुत अच्छी है, किसी के लिए वक्त निकालना सुंदस ये कोई आसान काम नहीं है, लेकिन थोड़ा सा समझौता अगर कर लिया जाए कि ये एहसास कर लिया जाए कि वो जो शख्स बीमार है उसे एक प्राइवेसी भी चाहिए, उसे एक अलग माहौल और आराम भी चाहिए, और उसे ऐसी बातों से भी इज्तनाब की ज़रूरत है जो उसके हौसले और उसके अंदर के सिस्टम को डैमेज करे। बिल्कुल ठीक। हमारे यहाँ होता ये है कि हम कहते हैं तेरा रंग तो बड़ा सोना होता सी, लेकिन अब तो बिल्कुल वो नहीं रहा। हालांकि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जब बीमार के पास जाओ तो उम्मीद की बात करो, सुभान अल्लाह, सेहत की बात करो, नेमत की बात करो, उसके हुस्ने इखलाक की बात करो और उसकी तवज्जो बीमारी से हटा के इन अच्छे कामों की तरफ लगा दो। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जब बीमार के पास जाओ तो अगर कोई तुम्हारे पास इस्तिताअत है तो लेके जाओ, नहीं तो दुआ करके आ जाओ। और ये बात यासिर समझने वाली है कि ये तीमारदारी सिर्फ मजहबी फरीज़ा नहीं है, ये इंसानी फरीज़ा है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बग़ैर किसी मजहब, बग़ैर किसी नज़रियात के बाला तक उनको सब चीज़ों को रखते हुए कहा, अगर एक इंसान बीमार है और आपकी रीच में है, आपकी पहुँच में है, तो उसकी दिलदारी के लिए, दिलजोई के लिए जाइए
اور جا کے اس کے ساتھ وقت گزاریے. اچھا صحیح، جب میں امریکہ میں چلا گیا تو میں ہاسپٹل میں جو چیز میں نے دیکھی اس نے مجھے بڑا متاثر کیا کہ بچے آتے ہیں اپنی چھٹیوں میں ایز اے والنٹیئر کام کرتے ہیں. اگر کوئی بیمار کے پاس جانا چاہتا ہے تو وہ اسے لے کے اس بلڈنگ میں چلے جاتے ہیں. اگر بیمار ہے تو اس کی جو ویل چیئر ہے وہ لے کے چلے جاتے ہیں. اور جو بوڑھے ہیں وہ اپنا وقت نکال کے اس بیمار کے ساتھ خوش گپیوں کے لیے اور اس کی دلجوئی کے لیے آتے ہیں. ہمارے ہاں بڑی اچھی عادات ہیں صحیح یہ بیمار کا، لیکن اس میں کچھ ادب آداب کی ضرورت ہے. شاید ہم ہمدردی اور غم گساری کی حدیں پھلانگ جاتے ہیں، اس لیے احساس نہیں رہتا کہ بیمار کے ساتھ بات کیا کرنی ہے. تو عیادت کیسے کی جائے صحیح؟ بڑا اچھا سوال. انسان ہے ہی کوئی صرف سانس کا نام تو نہیں ہے نا صحیح. انسان جو ہے وہ احساس کا نام ہے. واہ. اور یہ جو ہماری روایات ہیں یہ بڑی مضبوط بنیادوں کے اوپر کھڑی ہیں. ہمیں علم نہیں ہے. حضرت ابن سینا فرماتے ہیں کہ the medicine is the mere aid in the process of healing. یہ جو دوا ہے یہ بس ویسے ہی ہوتی ہے ایک بہانہ سا ٹھیک. ہیلنگ کے اندر، علاج کے True. اندر. انسان جب کسی کے پاس جاتا ہے، یہ ہم سمجھتے ہیں نا ہم ایک دوسرے سے علیحدہ ہیں جب، اور یہ جو ہماری میڈیکل فیلڈ ہے یہ سمٹمز کے اوپر جو ہے وہ علاج کرتی ہے، علامات کے اوپر یہ وجہ دریافت جو ہے وہ نہیں کرتی. ٹھیک. مجھے آج ایک بڑا وہ واقعہ یاد آ گیا آپ کے اس حوالے سے. خیر اس سے پہلے ایک اور واقعہ ہے. وہ یوں ہے کہ آپ نے ذکر کیا نا صحیح یہ امریکہ کا، تو اس کی ایک ریاست ہے کینٹکی، اور کینٹکی کا جو شہر ہے وہ ہے لوئیویل. لوئیویل وہ شہر ہے جہاں پر جب ہم جوان ہو رہے تھے تو ہمارا ہیرو اور لیجنڈ محمد علی کیا قلعے، بات. ٹھیک. اس کا جو ہے وہ شہر تھا. ٹھیک. تو جب محمد علی جو ہے وہ باکسر. اللہ سائیں کو پیارے ہو گئے تو اسی سال میں تقریباً کوئی 3-1 ماہ کے بعد جو ہے وہاں پہنچا اور کینٹکی جانا ہوا لوئیویل. تو دل میں آیا کہ یار اس لیجنڈ کے سامنے جو ہے اس کی قبر پر فاتحہ کے لیے جانا چاہیے. تو میں اس کی قبر پہ فاتحہ کے لیے گیا. یاسر آپ گوگل کیجئے گا دا گریو سٹون آف علی. ٹھیک. واہ. جی اس کے اوپر ایک بڑی پیاری زبردست سی لائن لکھی ہوئی تھی کہ سروس یو ڈو فار ادرس از دا رینٹ یو پے فار یور روم ان دی ہیونس. کیا بات. واہ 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 کیا واہ. خوبصورت بات. آپ Very well said. جو دوسروں کی مدد کرتے ہیں واہ. وہ بنیادی طور پر کرایہ ادا کر رہے ہوتے ہیں جنت میں اپنے. جنت میں واہ واہ واہ. اپنے محل کا. ٹھیک. اور اب یہ جو جڑی ہوئی چیزیں ہیں میں کوئی ایسی پرانی بات نہیں کر رہا، یعنی یہ لیونگ کریکٹرز ہیں ساری ان کی، اور میری اپنی ہٹ بیتیاں ہیں. میرے ایک دوست ہیں اور دنیا کے مشہور جو ہے وہ میوزیشین ہیں. پہلے وہ یہودی مذہب سے تعلق رکھتے تھے، بعد میں مسلمان ہوئے، اللہ سائیں کا ان کے اوپر بڑا کرم ہوا. ٹھیک. اس کے بعد وہ 13 سال کے لیے ترکی چلے گئے. وہاں پر انہوں نے اسلامک میوزک کو سیکھا اور حضرت جلال الدین رومی علیہ رحمت کو جو ہے وہ پڑھا. ٹھیک. اس کے بعد وہ واپس آ گئے. ابھی وہ ہالی ووڈ کے لیے اور ایرانین فلمز کے لیے میوزک کرتے ہیں. ٹھیک. تو انہوں نے یہ 2019 میں مجھے بات بتائی. میں ان کے پاس پیرس میں گیا اور وہ کہنے لگے کہ ایک بڑا ہی عجیب سا جو ہے مجھے تجربہ ہوا ہے. ہوا کچھ یوں کہ میرے والد کا جنم دن تھا، تو انہوں نے اپنی ساری اولاد کو ہی جو ہے وہ بلایا ہوا تھا، اور میں کیونکہ مسلمان ہو گیا تھا تو ایک عرصہ سے میرے خاندان نے میرا ناطقہ جو ہے وہ بند کیا ہوا. صحیح. میں وہاں پر گیا اور وہاں پر کسی طرح گفتگو جو ہے وہ آہستہ آہستہ مذہب پہ گئی اور مذہب سے پھر جھگڑے کی صورت میں بدل گئی، اور میں غصے میں آ کر اپنے والد کے سامنے اونچا بول بیٹھا اور خاصا اونچا تلخی سے میں وہاں سے نکل آیا. کہتے ہیں کہ 2 دن بعد جو ہے وہ مجھے داڑھ میں تکلیف ہوگی اور وہ اتنی شدید درد تھا کہ میں پیپرز وغیرہ جو ہے وہ دیکھتا رہا کہ کوئی کلینک تو جو ہے ایسا ہو جہاں پہ میں جا کر علاج کروا سکوں. تو کوئی بھی ایسا کلینک نہیں تھا. ایک کلینک جو ہے اس کا مجھے اشتہار نظر آیا کہ دے آر اوپن آن سنڈیز آلسو. اچھا. کہتا ہے میں وہاں پہ گیا، وہاں پر ایک خاتون تھی کھڑی ہوئی
जैसे ही मैं गया तो उन्होंने मुझसे पूछा कि तुम्हारे कौन से नंबर दांत में दर्द है। तो मैंने उनको जो है वो बताया, तो मुझे तो नंबर्स नहीं आते थे, उन्होंने खुद से ही काउंट कर लिए और एक पर्ची पर लिख कर कहा ये अपने पास रखो। उसके बाद वो मेज़ के पीछे लगे बुक शेल्फ के अंदर से किताबें ढूंढने लगे और एक किताब देखते हुए उसने मुझसे पूछा कि तुम्हारे दांत का नंबर क्या है। तो उसने जो नंबर था वो बताया। तो थोड़ी देर बाद उसने किताब रख के बैठ गई और कहने लगी कि दांत का इलाज तो मैं करती हूँ, लेकिन मुझे ये बताओ कि तुम्हारे बाप से झगड़ा तो नहीं हुआ। अल्लाह अकबर। अरे अच्छा। कहता है, मैं इतना हैरान हुआ, मैंने उससे कहा तुम डॉक्टर हो या कोई ये क्या हो, कुछ नजूमी साइकिक हो। रीडर हो, क्या चीज़ हो। तो वो मुझे कहने लगी मैंने तो कुछ भी नहीं किया, ये किताबों के अंदर लिखा हुआ है। मैंने तो तुमसे नंबर जो है वो दांत का पूछा है और उसके अंदर लिखा हुआ है कि एक वजह इसकी ये भी हो सकती है कि बोलने वाला अपने बाप या माँ के साथ ऊंची आवाज़ में गुफ्तगू कर गया हो। अल्लाह अकबर। अच्छा ये जो हम हमदर्दियाँ कहते हैं ना कि दूसरों के ऊपर एहसान, जी एहसान लेने वाला आपको मोहसिन बनाता है, बेशक। वो आपका भी मोहसिन है। क्या बात। हम यूं एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। वो आका करीम ने फरमाया ना कि जो तुम अपने लिए चाहते हो बिल्कुल ठीक। वो ही दूसरे के लिए चाहते बिल्कुल ठीक। सुभान अल्लाह, हो। वाह। आपने अगर अपने लिए हमदर्दी चाही है तो दूसरे को भी जो है वो हमदर्दी अता करो।